अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरा नाम इरफा फ़िरोज़ ज़किया। 16 दिसंबर है, आज जुमे का दिन है और आपके सामने मैं हाज़िर हूँ पाकिस्तान क्रिकेट से रिलेटेड कुछ अपडेट्स के साथ। आपको पता है कि नेशनल बैंक क्रिकेट एरेना में कराची टेस्ट शुरू होने वाला है 17 दिसंबर से। उसके हवाले से एक अपडेट है और लग रहा है कि शायद एक सेटबैक पाकिस्तान को हो, तो उसके हवाले से अपडेट मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। फिर आपको बताऊंगा कि इंग्लैंड जो है वो अपनी किस तरह के वर्क एथिक्स के साथ प्रैक्टिस सेशन में जो है वो बिज़ी है कराची में, और बहुत ही स्पेशल किस्म की उन्होंने एक ट्रेनिंग की है, उसके हवाले से आपको मैं बताऊंगा। फिर बाबर आजम जो है वो कप्तान ऑब्वियसली पेशावर ज़ल्मी के हुए हैं, तो इससे क्या रिलीफ हुआ है, मेरी क्या उस पर ऑब्जर्वेशन है, उसके हवाले से आपको बताऊंगा। फिर रमीज़ राजा ने जो एक बयान दिया है पेशावर के बारे में, उसके हवाले से थोड़ी सी जो है वो आपके साथ बात होगी। पहले मैं आपको बता चलूँ इमामुल हक के बारे में, जो है वो एक अपडेट है। आपको जैसे कि मालूम है कि मुल्तान टेस्ट में एक थाई में खिंचाव महसूस किया था इमामुल हक ने, जिसकी वजह से वो चले गए थे बाहर, और फिर उसके बाद सेकंड इनिंग्स में जो वो थोड़ा लेट उन्होंने लेट ऑर्डर में बैटिंग की थी, लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम उन्हें जो दिखाई दे रहा था। और उनके हवाले से अपडेट ये है कि उनका जो प्रैक्टिस सेशन हुआ है उसमें भी उन्होंने प्रॉपरली जो है वो पार्टिसिपेट नहीं किया, और अभी भी जो एक विजुअली जो दिखाई दे रहा है कि इमामुल हक को अभी भी जो है वो थाई में खिंचाव महसूस हो रहा है। उन्होंने जो है वो कुछ एक जो कहते हैं ना कि पट्टी वगैरह या इस तरह की जो है वो चीज़ कुछ पहनी भी हुई है, जिससे रिकवरी मोड में हमें लग रहा है कि शायद वो फुली फिट ना हो। अब उनका अनकन्फर्म्ड है कि क्या वो कराची टेस्ट में खेलेंगे या नहीं। अगर इमामुल हक नहीं खेलेंगे तो ऑब्वियसली शान मसूद की एंट्री जो है वो पक्की होनी है, और जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा जो क्रिकेट फैंस हैं वो यही उम्मीद कर रहे हैं कि शान मसूद को आखिर जो है वो कब चांस मिलेगा। अगर शान मसूद आ जाएंगे तो साथ में फिर अज़हर अली जो है उनकी भी कम बैक जो है वापसी, जिनको उनको ड्रॉप किए गए थे मुल्तान टेस्ट में, तो उनको भी वापसी की जो है वो उनका इम्कान है, क्योंकि मोहम्मद नवाज़ को जो है मोस्ट लाइकली ड्रॉप किया जाएगा और बैटिंग लाइन को थोड़ा सा जो स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। तो इमामुल हक का जो है वो थोड़ा सा एक अनलाइकली है कि वो कराची टेस्ट में खेलते हैं या नहीं खेलते, लेकिन उनको अभी यही अपडेट आ रही है कि वो अभी अपनी रिकवरी मोड पर हैं और फुली जो है वो फिट नहीं है। फिर आपके सामने मैं कुछ इंग्लैंड की वर्क एथिक्स जो प्रैक्टिस सेशन में उन्होंने दिखाई हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की। दुनिया मैं कहता हूँ इंग्लैंड से जो है वो 10 साल पीछे चली गई है टेस्ट क्रिकेट में, क्योंकि मैंने पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में जो है वो उनका प्रैक्टिस सेशन भी कवर किया था, उसमें बहुत कुछ मैंने चीज़ें नोट भी की थी। पहले मैं आपको अपना एक एक्सपीरियंस बता दूं, फिर मैं आपको एक ख़बर दूंगा कि उन्होंने जो है वो इंग्लैंड ने प्रैक्टिस जो है वो कैसे की है, कराची टेस्ट के लिए कैसे वो प्रैक्टिस कर रहे हैं। मैं जब पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में जब देख रहा था प्रैक्टिस सेशन, तो बेन स्टोक्स को मैंने देखा था, लियाम लिविंगस्टोन को मैंने देखा था कि ये इन्होंने तकरीबन कोई 2 से ढाई घंटे प्रैक्टिस की थी अकेले नेट सेशन में। इनके साथ खड़े हुए थे ब्रेंडन मैककलम, जो ऑब्वियसली इनके टेस्ट क्रिकेट के जो है वो हेड कोच हैं। तो इनको मैंने सिर्फ ये देखा था कि सिर्फ ये शॉट जो है वो मार रहे थे, सिर्फ पुश कर रहे थे बॉल को, और चौके छक्के की तरफ जो है वो जा रहे थे। इन्होंने कोई जो कहते हैं डिफेंसिव मूव या टुक टुक करना, कोई इस तरह की शॉट मुझे इनकी जानिब से दिखाई नहीं दी। और जो अब इंग्लैंड के जो विजुअल्स आ रहे हैं नेशनल बैंक क्रिकेट एरेना कराची से, जब उन्होंने प्रैक्टिस सेशन अपना पहला किया है कराची में, तो उसमें इन तमाम जो इंग्लैंड के जो बैटर्स हैं उन्होंने एक लाइन बनाई है और एक ड्रिल कराई गई है ब्रेंडन मैककलम की जानिब से। तमाम खिलाड़ियों की जो इंग्लिश खिलाड़ी हैं उनकी लाइन बनाई गई, और फिर उनको कहा गया कि आपको जो है वो 3-3 बॉलें कराई जाएंगी और आपने जो है वो छक्के मारने हैं। यानी कि 3-3 बॉलें उन्हें कराई गई और फिर सब बैटर्स ने जो है वो छक्के मारे, और फिर देखा गया इनके आपस में जो कंपटीशन हुआ कि आखिर किसने जो है वो ज़्यादा बड़े छक्के मारे। यानी कि आप देख लें कि इनकी जब जो प्रैक्टिस सेशन होती है कि उनके वर्क एथिक्स जो है वो इस तरह के हो गए कि इन्होंने अटैकिंग जो है प्रैक्टिस सेशन में भी करना शुरू कर दिया, यानी चौके छक्के मारने वाली टेस्ट क्रिकेट की प्रिपरेशन जो है वो इंग्लैंड वाले करते हैं। तो कराची टेस्ट में भी मेरे ख्याल से इंग्लैंड जो है वो हल्का नहीं आएगा। सेम जो ट्रेंड उन्होंने सेट किया हुआ था उसी ट्रेंड के साथ ही जो इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं वो वापस आएंगे और पाकिस्तान पे हावी होंगे। जबकि पाकिस्तान के क्रू से जो हमें ये खबर आ रही है कि पाकिस्तान ने बिल्कुल नॉर्मल अपना जो प्रैक्टिस सेशन है वही मॉडरेट किस्म का या डिफेंसिव किस्म का उस तरह का जो है वो प्रैक्टिस सेशन किया है। अच्छा, अब बात कर लें PSL ड्राफ्ट की, और उसके बारे से डिटेल में जो है वो अगली वीडियोस में करेंगे, लेकिन मैं आपको अपनी ऑब्जर्वेशन बताना चाहूँगा जो मैंने बाबर आजम कप्तान पेशावर ज़ल्मी और पाकिस्तान टीम के जो है उनकी देखी। बहुत ही काम और कंपोज और बहुत ही रिलैक्स किस्म की बॉडी लैंग्वेज उन्हें दिखाई दी, और बीइंग अ क्रिकेट फ़ैन अगर मैं देखूं तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि बाबर आजम जो है बहुत ही काम कंपोज और बहुत ही एक अच्छे तरीके से जो वो पार्टिसिपेट कर रहे थे ड्राफ्ट में। और पेशावर ज़ल्मी की भी जो मैनेजमेंट थी, उनके भी बयानात जो आ रहे थे ड्राफ्ट के दौरान, कि वो कंप्लीटली फुल हैंड दे रहे थे बाबर आजम को कि आप जो है वो बताएंगे कौन सिलेक्ट होगा, और कप्तान को उन्होंने फुल हैंड दिया कि स्क्वाड
جو ہے وہ پشاور زلمی کا سلیکٹ کریں. مجھے بہت اچھا لگا کیونکہ دیکھیں خبریں جو ہے نا بہت ہی عجیب سی آ رہی تھیں پچھلے پی ایس ایل سے لے کر اب تک کہ بابر اعظم کے جو ریلیشنز ہیں کراچی کنگز کی مینجمنٹ کے ساتھ وہ اچھے نہیں ہیں. کراچی کنگز کی مینجمنٹ جو ہے وہ بابر اعظم کو اچھا ٹریٹ نہیں کر رہی. اور پھر ہم نے ایک دیکھا تھا کہ سائڈ لائن باؤنڈری لائن پہ وسیم اکرم جو ہے وہ بابر اعظم کے ساتھ کچھ بہت ہی ایک اینگری موڈ میں کہوں گا کہ لاسٹ ایئر ایک پکچر آئی تھی اور بہت اینگری موڈ میں وہ جو ہے وہ چٹ چیٹ ان سے کر رہے تھے. تو یہ بہت ہی ایک ٹینشن والا ماحول شاید بابر اعظم کے لیے بن گیا تھا اور بابر اعظم اب اس سے جو ہے وہ پناہ چاہتے تھے کیونکہ دیکھیں کپتان وہ تھے کراچی کنگز میں بھی پلیٹینم کیٹیگری ان کو ملی تھی اور اوپنر وہ کھیل رہے تھے. لیکن کیا وجہ تھی؟ کوئی تو وجہ تھی نا کہ بابر اعظم نے جو ہے وہ کراچی کنگز کو چھوڑا اور کراچی کنگز کو چھوڑ کے وہی چیزیں مطلب پلیٹینم کپتان اور اوپننگ بیٹر انہی جو کہتے ہیں نا کہ فیسلٹیز کے ساتھ ان کو پشاور زلمی نے لیا. تو کسی بھی فرنچائز کو 6 سال بعد چھوڑنا اور پھر انہی مطلب کوئی اس میں ترقی ہمیں نہیں دکھائی دی نا. صرف ایک جو کہتے ہیں نا پیس آف مائنڈ شاید وہ دیکھنے کے لیے بابر اعظم نے پشاور زلمی کو آپٹ کیا. لیکن بہت اچھا ایک منظر تھا کہ بابر اعظم ایک ریلیکس قسم کے جو ہے کپتان دکھائی دیے اور یہ چیز ڈیفینیٹلی آپ دیکھیے گا کہ بابر اعظم نے کراچی کنگز کو جو چھوڑا ہے یہ کراچی کنگز کو ڈیمیج کرے گی فار شور بات. اور پشاور زلمی جو ہے وہ کہیں سے کہیں اب اس بار دکھائی دے گی. اور جو ہم کہتے ہیں نا کہ سائم ایوب بھی اب بابر اعظم کے انڈر کھیلیں گے, محمد حارث بھی بابر اعظم کے انڈر کھیلیں گے, حسیب اللہ خان بابر اعظم کے انڈر کھیلیں گے. تو یہ بہت ہی کمال بات ہے کہ ینگسٹر جو فیوچر ہے پاکستان کا وہ بھی بابر اعظم کے انڈر اب گروم ہونے والے ہیں کیونکہ فیوچر کے لیجنڈ ہے, اس میں کوئی شک ہے نہیں. اچھا اب بات آ جائے تھوڑی سی کنٹروورشل قسم کی, اس میں زیادہ بات نہیں کروں گا لیکن آپ کے سامنے میں ایک بات چھوڑ دوں گا, ایک تھوڑی سی ایک باٹم لائن قسم کی, تاکہ یہ تھوڑا سا کنٹروورشل ٹاپک بھی ہے. رمیز چاچا نے جو ہے وہ انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ پشاور میں میچز اس لیے نہیں ہو سکتے کیونکہ وہ ریڈ زون ہے, ابھی بھی ریڈ فلیگڈ ہے. اور اس کے حوالے سے پشاور میں کے پی میں بہت زیادہ پروٹیسٹ ہوئے ہیں, پولیٹیکل پارٹی اے این پی اس نے بھی پروٹیسٹ کیے اور وہاں کی جو کرکٹ فینز ہیں ان کی جانب سے بہت زیادہ اس پہ شدید غم و غصے کا اظہار ہوا ہے. اور پشاور زلمی کے جو اونر ہیں جاوید آفریدی ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ بائیکاٹ کیا گیا ہے پی ایس ایل ڈرافٹ کا جو ہوا ہے کراچی میں. اچھا یہ بات جو ہے نا شاید ایک مس انٹرپریٹ کر دی گئی ہے اور رمیز راجہ کی یہ جو بیان تھا اس کو شاید اس طرح لیا نہیں گیا, ایک ایگزیجریٹ کر کے بات لے لی گئی ہے. حالانکہ فار شور دیکھیں کوئی بھی چیئرمین یا کوئی بھی ہیڈ آف جو ہے وہ ادارہ, پی سی بی اوبیسلی ادارہ ہے, ان کو کبھی یہ نہیں چاہے گا کہ پشاور میں جو ہے وہ ہم اس لیے نہیں میچ کرنا چاہ رہے کیونکہ یہ سو کالڈ ایک ابھی بھی ٹیررزم سے جو ہے وہ یہ اس پر جو ہے وہ مطلب یہ ہو سکتا ہے, اس کو نقصان ہو سکتا ہے, یہ خطرہ ہے. یہ اس طرح کی بات کبھی بھی چیئرمین پی سی بی رمیز راجہ نہیں کہیں گے. ان کا یہ مطلب شاید ہوگا کہ ابھی جب پشاور کا نام آتا ہے تو کے پی کا نام آتا ہے تو شاید جو ویسٹرن ممالک ہیں, ویسٹرن کرکٹرز ہیں, وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی یہ شاید نو گو ایریا ہے یا اس طرح کی بات کچھ وہ سوچتے ہیں. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے, آہستہ آہستہ ہوگا. ایسا ہوگا کہ ڈائریکٹلی پی ایس ایل وہاں نہیں لی جائے گی, شاید چھوٹی ٹیموں کے درمیان میچ ہو, ڈومیسٹک کرکٹ وہاں پہلے شروع ہو, اس کے بعد جو ہے وہ چھوٹی ٹیم کوئی ہوگی اس کے ساتھ میچ کروایا جائے گا, پھر پی ایس ایل کا میچ کرایا جائے گا, پھر انٹرنیشنل ٹیم کوئی بڑی جیسے جو سینا ٹیمز ہیں آسٹریلیا, انگلینڈ, نیوزی لینڈ اور ساؤتھ افریقہ وہ پھر آ کر کھیلیں گی. تو یہ گریجول پروسیس ہوگا. لیکن اس کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ پشاور جو ہے وہ نو گو ایریا. پشاور الحمدللہ جو ہے بہت اب سیف ہو گیا ہے اور ارباب نیاز اسٹیڈیم جو ہے ودن 6 months مطلب 2024 میں جو ہے وہ کمپلیٹلی ریڈی ہو جائے گا اور کھیلنے کے لیے وہ لائق ہو جائے گا. کوئی پتہ نہیں کہ 2023 کا جو ڈومیسٹک سیزن ہے اس کا کوئی میچ جو ہے وہ ارباب نیاز اسٹیڈیم میں ہو, مجھے لگ رہا ہے. لیکن 2024 میں پی ایس ایل جو ضرور پشاور میں کھیلی جائے گی. تو یہ گڈ نیوز ہے اور اس کو اس جسٹر میں لینا چاہیے. غم و غصے کا اظہار شاید مس انٹرپریٹ کر کے ان کی بات چیئرمین پی سی بی رمیز آ جائے گی. خیر اپنا بہت سارا آپ خیال رکھیے گا. اسی طرح آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی ویڈیوز میں. اپنی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا. مجھے عرفہ فیروز کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.